बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, बेंच टूट गया है और इमरान खान के लिए किसी भी किस्म के रिलीफ के इम्कानात इस वक्त नापैद होते जा रहे हैं। एक जानिब तो 8 फरवरी से पहले पहले साइफर केस में इमरान खान को सजा सुनाने का एक पूरा मंसूबा है, लेकिन वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो कारकुनान जो कि मिलिट्री कोर्ट्स की तहवील में हैं, जिन लोगों में इमरान खान के भांजे हसन न्याजी भी शामिल हैं, जिनका ट्रायल मुकम्मल हो चुका है। ट्रायल मुकम्मल होने के बाद सजाएं सुनाई जाती हैं। उस हवाले से 8 फरवरी से पहले पहले एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हो सकता था, लेकिन उसी सब के अंदर सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ी डेवलपमेंट आई है और ये मिलिट्री कोर्ट्स वाला मामला जो है, आपको पता है कि ये खान साहब तक भी जा सकता है। तो इस जिमन में ये खबर बड़ी अहम है। वहीं दूसरी जानिब जस्टिस मदयाल का फैसला जो है वो बरकरार रख के अदम एतमाद पर मोहर लगी है काजी साहब की अदालत से। ये डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है। जबकि दूसरी जानिब काजी साहब ने जो सहाफियों को नोटिस जारी किए गए थे, सुप्रीम कोर्ट ने एक एनओसी जो है वो जारी किया है खुलकर तनकीद करने का। उस पर भी तनकीदी जायजा ले लेते हैं, क्योंकि अब तो इजाजत भी मिल गई है तनकीद की। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जो चीजें हुई हैं उन्हें भी जरा एनालाइज कर लेते हैं कि अभी इस वक्त लेटेस्ट जो सिनेरियो है और जो लेटेस्ट हैपनिंग्स हैं उनके तनाजुर में पूरा मंजरनामा अब क्या बन चुका है। सारी खबरें एक एक करके आपके सामने रखता हूं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर लें। जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे दरखास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब करके शुक्रिया का मौका भी दे सकते हैं। सबसे पहले एक मस्बत खबर है, पाकिस्तान और ईरान के वज़राए खारजा की मुलाकात हुई है, जिसमें दहशतगर्दी के खिलाफ आला सतह का कमीशन कायम करने का फैसला किया गया है। ईरानी वजीर खारजा ने दौरे पाकिस्तान के मौके पर अहम ऐलान करते हुए कहा कि पाकिस्तान के साथ अहम बरादराना ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान किसी भी किस्म का सरहदी तनाज़ा नहीं, पाकिस्तान की सिक्योरिटी हमारे लिए मुकद्दम है। ईरानी वजीर खारजा ने दौरे पाकिस्तान के मौके पर पाकिस्तानी वजीर खारजा के हमरा एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि ईरान और पाकिस्तान दहशतगर्दों को किसी किस्म का मौका नहीं देंगे। दहशतगर्दों ने ईरान को बहुत नुकसान पहुंचाया। पाकिस्तान के साथ अहम बरादराना ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात के दौरान दहशतगर्दी के खिलाफ इक़दामात और बॉर्डर पर मौजूद तिजारती मराकज़ फाल करने पर भी बातचीत हुई। मुश्तरका बॉर्डर पर मौजूद दहशतगर्द दोनों ममालिक की सलामती के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। अब ये एक अच्छी डेवलपमेंट है। आपको पता है कि ईरान ने पाकिस्तान के अंदर एक अजीबो गरीब सा काम किया, स्ट्राइक की। ईरान को उसका मुंह तोड़ जवाब भी मिल गया। उसके बाद ईरान जो है उसने लाइन पर आना ही बेहतर समझा और पाकिस्तान भी नहीं चाहता था कि बरादर इस्लामी मुल्क के साथ हम कोई जंग में चले जाएं। जो उन्होंने किया उसका उन्हें भरपूर उन्हीं की जुबान में बल्कि बेहतर जवाब जो है सरप्राइज मिल गया। और उसके बाद ईरान जो है वो अब चीज़ें बेहतर करना चाहता है, तो पाकिस्तान तो लड़ाई वैसे ही नहीं चाहता और ईरानी वजीर खारजा खुद चलकर पाकिस्तान आ गए हैं। इस सब के अंदर हालिया जो पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले मजदूरों को ईरान के अंदर बेदर्दी से कत्ल किया गया है, जारी बात है वो भी दहशतगर्दी का वाक़या है। और उम्मीद यही है कि पाकिस्तान की जो कंसर्न्स हैं, पाकिस्तान के गवर्नमेंट के जो इस सब के ऊपर एतराज़ात हैं, खदशात हैं, ईरानी गवर्नमेंट जो है वो उन्हें भी फुलफिल करेगी। लेकिन ये एक मस्बत खबर है, एक अच्छी डेवलपमेंट है बरादर इस्लामी मुल्क के साथ, और एक ऐसे मौके पर जब मुसलमानों का इत्तेहाद पहले से ज़्यादा ज़रूरी है। उस वक्त पे हम कशीदगी अफोर्ड कोई भी नहीं कर सकता, आलम इस्लाम ही नहीं अफोर्ड कर सकता। हमने तो जवाब दे दिया, वो तो ठीक था, लेकिन जाहिर बात है कि ये इत्तेहादे जो उम्मा है उसमें एक बहुत बड़ा इशू था। अच्छा भाई, दूसरी जानिब आपको पता है कि सनम जावेद जो है उनके एक और केस में जमानत तो मंजूर हो गई है, लेकिन सनम जावेद की रिहाई आपको भी पता है, चाहे 500 दफ़ा जमानत हो जाए ये 600 केसेस बना लेंगे। सनम जावेद को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिली थी बट इट वॉज टू लेट। तो अब मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा सनम जावेद ने कौमी असम्बली का हल्का NA 119 है उसके इलेक्शन से दस्तबरदार होने का फैसला किया है। और सनम जावेद की बहन फलक जावेद ने ट्विटर पर पैगाम जारी करते हुए कहा कि सनम जावेद के इलेक्शन से दस्तबरदार होने के फैसले की मैं तस्दीक करती हूं। वो NA 119 से नून लीग की नायब सदर मरियम नवाज के खिलाफ इलेक्शन लड़ रही थी। कागजात मुस्तरद हुए, PTI ने ट्रिब्यूनल में गई, सनम जावेद के ट्रिब्यूनल से भी रिजेक्ट हो गए। अब इंतखाबात में 2 हफ्ते से भी कम का टाइम रह गया, तो सुप्रीम कोर्ट ने इजाजत तो दे दी है, लेकिन PTI ने अपने दूसरे उम्मीदवार शहजाद फारूक को टिकट जारी कर दिया
اور شہزاد فاروق جو ہیں یہ میاں عباد فاروق جو ہیں ان کے بھائی ہیں. میاں عباد فاروق بھی اس وقت تحویل میں ہیں کورٹس کے, اور ان کا ننھا بیٹا بھی شہید ہوا, وکٹم ہے. اور اس سب کے اوپر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ انہوں نے یہ بات لکھی ہے کہ اس وقت خان سے زیادہ اہم کچھ نہیں ہے, اور اللہ میاں شہزاد فاروق کو کامیاب کرے اور پشپا کو عبرتناک شکست ملے, کیونکہ ہم خان کے نظریاتی کارکن ہیں, اور میاں شہزاد فاروق جو ہیں وہ ایک بڑی بہترین کیمپین آلریڈی کر رہے ہیں. تو آبویسلی آپ کو پتہ ہے انتخابی نشان پہنچانا, یہ سارے کنسرنز تھے, تو یہ سارے کنسرنز بہت زیادہ الارمنگ بھی ہیں, تشویشناک بھی ہو جانا تھا, اور صورتحال کنفیوزنگ ہو جانی تھی, اور یہ ایک بہت اچھا فیصلہ ہے. سنم جاوید کے پاس ابھی اور بہت سے آپشنز ہوں گے مخصوص نشست پر بھی پارلیمنٹ جانے کے, اینڈ ایون سینیٹر تک آبویسلی جتنا سنم جاوید کا نام بن چکا ہے, تو یہ ساری چیزیں. اچھا بھائی, دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست آئی ہے, اور عمران خان صاحب کے نکاح کے اوپر تو بشرا بی بی کے یہ ایسے کوئی پیچھے پورا نظام پڑا ہوا ہے کہ حیرت بھی ہوتی ہے, غصہ بھی آتا ہے. لاہور ہائی کورٹ نے خاور مانیکا اور بشرا بی بی کی طلاق کی دستاویزات کا ریکارڈ لینے کی اپیل خارج کر دی ہے. جسٹس شہرام سرور چودھری کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے مقامی وکیل کی درخواست پر سماعت کی. عدالت نے مقامی وکیل کی عدم پیروی کی بنیاد پر درخواست خارج کر دی, اور اس سب کے اندر یہ درخواست جو ہے یہ خارج کی گئی ہے. یہ بیسیکلی ریکارڈ لینا چاہ رہے تھے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف عدت میں نکاح کے کیس کے ٹرائل پر حکم امتناع میں توسیع کر رکھی ہے. عدالت نے ٹرائل کورٹ میں گواہوں کے بیانات ریکارڈ نہ کرنے کا حکم دے رکھا ہے, اور اس سب کے اندر یہ جو صورتحال ہے آپ یہ دیکھ لیں کہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی اب یہ معاملہ کوئی مقامی وکیل کے تھرو آپ لے کے چلے گئے. کتنا فرسٹریٹ ہو چکے ہیں آپ اس بات کا ان سے اندازہ ہی نہیں لگا سکتے کہ یہ بیچارے اب کدھر ہیں. اچھا, اب ذرا آ جاتے ہیں سپریم کورٹ کے 3 اہم ترین ڈیولپمنٹس کے اوپر. سب سے بڑی ڈیولپمنٹ جو میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ جسٹس بندیال کا فیصلہ برقرار. سپریم کورٹ نے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ سے متعلق کیس کے فیصلے میں سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر اور ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کی نظر ثانی کی درخواستیں خارج کر دیں. صدر مملکت عارف الوی اور بانی پی ٹی آئی عمران خان نے نظر ثانی اپیلیں واپس لے لی. ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ سے متعلق عدالتی فیصلے پر نظر ثانی کیس کی سماعت کے دوران جسٹس منصور علی شاہ نے سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کے وکیل نعیم بخاری سے استفسار کیا کہ کیا آپ کیس چلانا چاہتے ہیں. جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ بخاری صاحب آپ اکیلے رہ گئے ہیں, جس پر نعیم بخاری نے جواب دیا تو کیا میں بھی چلا جاؤں. نعیم بخاری کے جواب پر کمرہ عدالت میں کہکے لگ گئے. وکیل نعیم بخاری نے کہا کہ لوگ اکثر میری حصے مزاح کو غلط سمجھ لیتے ہیں, جس پر جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ میں آپ کی حصے مزاح کو غلط نہیں سمجھوں گا. نعیم بخاری نے کہا کہ اب تو مجھے لوگ جنازوں پر بھی نہیں بلاتے, کہتے ہیں مردہ زندہ ہو کر لطیفہ سنانے کا نہ کہہ دے. جسٹس منصور علی شاہ نے پوچھا کہ اب آپ کیا چاہتے ہیں, جس پر نعیم بخاری نے کہا کہ میں چاہتا ہوں ڈپٹی اسپیکر رولنگ پر جو عدالتی فیصلہ تھا جس میں قاسم سوری کی رولنگ کو کالعدم قرار دے کے عمران خان صاحب کے خلاف پھر عمران خان صاحب کے ہاتھ پاؤں باندھ کر ان کے اوپر عدم اعتماد کروائی گئی, وہ فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے. عدالت مجلس شورا پارلیمنٹ کے معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتی. جسٹس منیب اختر کے سوالات خوشائند لیکن خوفناک ہوتے ہیں. جسٹس منیب اختر نے کہا کہ مجھے سوال پوچھ تو لینے دیں, آپ پہلے ہی ڈرا رہے ہیں. اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے اختیارات عام نہیں ہوتے, وہ محض افسران نہیں ہوتے. جبکہ جسٹس منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ وہ قانون دکھا دیں جس کے تحت اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر کو اختیارات دیے گئے ہیں. سپریم کورٹ نے دلائل سننے کے بعد اسد قیصر اور قاسم سوری کی ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے خلاف عدالتی فیصلے پر نظر ثانی کی درخواستیں خارج کر دیں, اور انہوں نے کہا کہ ڈپٹی اسپیکر رولنگ فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی کوئی بنیاد نہیں بنتی. دوسری جانب عارف الوی صاحب اور عمران خان صاحب نے عدالتی فیصلے کے خلاف نظر ثانی اپیلیں خود ہی واپس لے لی, اور یہ کیس جو ہے نمٹا دیا, یعنی الٹیمیٹلی یہ کیس سپریم کورٹ آف پاکستان سے اب کلوز ہو چکا ہے. اور یہ ایک بڑا واضح سمبل ہے. آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ پچھلی دفعہ قاضی صاحب نے اس کے اندر اور عدالت سے اس کے اندر ریمارکس آ گئے تھے, اور ریمارکس یہ تھے کہ اصل ملک کے بحران ہوئے ہی قاسم سوری کی رولنگ کی وجہ سے, یعنی عدم اعتماد سے بھی نہیں ہوا, کچھ بھی نہیں ہوا. اصل مسئلہ ہی قاسم سوری کی رولنگ تھا, اس کے علاوہ تو ملک میں سارا کچھ ٹھیک چل رہا ہے. آپ یہیں سے اندازہ لگا لیں, لیکن چلے ہم اب کیا کہیں. اچھا بھائی, دوسری جانب سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے بڑی عام ترین ڈیولپمنٹ ہے. سپریم کورٹ نے وفاقی تحقیقاتی ایجنسی کو عدلیہ پر تنقید کرنے والوں کے خلاف کارروائی سے روک دیا. صحافیوں کی ناراضگی سے متعلق از خود نوٹس کی سماعت چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں ہوئی. چیف جسٹس نے استفسار کیا کتنے کیسز ہیں, جس پر اٹارنی جنرل نے بتایا کہ یہ 4 درخواستیں ہیں, جن میں قیوم صدیقی اور اسد طور درخواست گزار ہیں. چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ قیوم صدیقی بتائیں کیس خود چلانا ہے, یہ صدر پریس ایسوسی ایشن دلائل دیں گے. جس پر عبدالقیوم صدیقی نے کہا کہ میں کچھ حقائق سامنے رکھنا چاہتا ہوں. پھر یہ کیس چلا, اس طرح سے چیزیں آگے چلیں. پھر چیف جسٹس نے کہا کہ زندہ قومیں ماضی سے سیکھتی ہیں, اور ہم کہتے ہیں آگے بڑھو مٹی پاؤ. کسی بھی صحافی یا عام شخص کو بھی تنقید کرنے سے ہم نہیں روک سکتے. حکومت سے یہ بھی پوچھا جائے کہ جے آئی ٹی کس کے کہنے پر بنی. فتوے دینے والوں سے بدتر اور منفی سوچ کسی کی نہیں ہوتی. عدالت نے اس سب کے اندر یہ سماعت کل تک ملتوی کرتے ہوئے وفاقی حکومت کو صحافیوں پر تشدد کے خلاف رپورٹ 2 ہفتے میں فراہم کرنے کی ہدایت کر دی, اور اٹارنی جنرل سے صحافیوں پر مقدمات کی تفصیل طلب کرتے ہوئے کہا کہ بتائیں مطیع اللہ جان, اسد طور, عامر میر, شفقت
इमरान के अलावा कौन से मुकदमात हैं, सहाफ़ियों पर जो FIRs हुई हैं उसका रिकॉर्ड दिया जाए, जो सहाफ़ियों ने FIRs कराई उनका भी रिकॉर्ड दिया जाए, DG FIA और IG पुलिस जैसे अफसरान से तफसीलात ली जाएँ। अच्छा, ये जो सारी चीज़ें हैं, काजी साहब से एक सवाल तो ज़रूर होना चाहिए। जब ये JIT बनी, मीडिया पर खबरें आई, JIT जो है उसने काम किया, एक बड़े बड़े इसके अंदर अफसरान थे, 15 दिन से JIT अपनी रिपोर्ट बना रही थी, नोटिस भेजे, उस वक्त तक खामोशी थी। लेकिन जब ये नोटिस आए और तनकीद इस कदर शदीद हुई और काजी साहब के करीब समझे जाने वाले जो साफ़ी हैं वो भी इस रिपोर्ट के अंदर आप कह लें कि शिकंजे में आ गए, और फिर काजी साहब के जो बचे कुछ साफ़ी थे जो काजी साहब पे तनकीद नहीं करते थे वो भी काजी साहब के डिफेंस में नहीं आए, तो फिर काजी साहब ने इस सब के ऊपर नोटिस लेकर ये सारा मामला ख़त्म कर दिया। लेकिन एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है, आज काजी साहब ने, चलें जो खुशाइंद बात है वो भी कर लेनी चाहिए, चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सुप्रीम कोर्ट पर तनकीद पर कोई मुकदमा दर्ज नहीं होगा। यानी आज काजी साहब ने एक NOC जो है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो है, वो तमाम तर पाकिस्तान के शहरियों को जारी कर दिया है। और अगर सुप्रीम कोर्ट पर तनकीद पर कोई मुकदमा नहीं है, फिर मैं समझता हूँ कोई भी इदारा इससे मुबर्रा नहीं हो सकता। जाहिर बात है सुप्रीम कोर्ट भी एक आईनी इदारा है और बहुत बड़ा इदारा है, बाकी इदारे तो ऑब्वियसली उनकी अहमियत सुप्रीम कोर्ट से कम है आइन के मुताबिक, तो ये एक बड़ी आम डेवलपमेंट है। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब फौजी अदालतों से मुतल्लिक केस के हवाले से कुछ चीज़ें आपके सामने रख दूं। सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल पर इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत करने वाला बेंच जो है वो टूट गया। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल पर इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में 6 रुकनी बेंच ने की। जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस मुसरत हिलाली और जस्टिस इरफान सादत भी बेंच का हिस्सा थे। जवाद इस ख्वाजा के वकील ने बेंच पर एतराज उठाते हुए कहा कि बेंच की दोबारा तश्कील के लिए मामला जजेस कमेटी को भेजा जाए। लाहौर बार के वकील हामिद खान ने केस में दलाल देने की कोशिश की तो जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने उन्हें टोकते हुए कहा कि अगर हमने केस सुनना ही नहीं तो दलाइल ना दे, हम पर एतराज उठाया जा रहा है कि मैं केस से अलग हो जाऊं। जैसे सरदार तारिक मसूद ने खुद को बेंच से अलग कर लिया, जिसके बाद फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल पर इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत करने वाला बेंच टूट गया। इससे पहले भी जस्टिस सरदार तारिक मसूद पर एतराज था, लेकिन उन्होंने सिविलियंस में फौजी अदालतों का ट्रायल कलअदम करार देने का सुप्रीम कोर्ट का फैसला खत्म जरूर कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने बेंच की दोबारा तश्कील के लिए मामला जजेस कमेटी को भिजवाया और कहा कि 3 रुकनी जजेस कमेटी इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत के लिए नया लार्जर बेंच तश्कील दे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल कलअदम करार देने का फैसला मुअत्तल ही रहेगा और ये ऐसे ही रहेगा। और ये बेंच टूट गया, यानी अब इसके अंदर अब क्योंकि खबर ये आ रही है जराए से कि 8 फरवरी से पहले पहले सिविलियंस का जो ट्रायल हो चुका है मिलिट्री कोर्ट्स में, उन्हें सजाएं दे के एक वाज़ेह स्टेटमेंट जो है वो भी दी जा सकती है। एक बड़ा क्लियर कट मैसेज जो है वो भी अक्रॉस द बोर्ड पहुंचाया जा सकता है, इमरान खान साहब की सजा भी और मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस का ट्रायल भी। तो ये एक बड़ी आम तरीन डेवलपमेंट थी जो मैंने आपके सामने रखनी थी। कॉमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।